पुत्र कदर नहीं करते। 4-4 5-5 पुत्र ने, एक प्यो ने 5 बेटे 7 बेटे 9 बेटे पाले, ये 9 मिलके एक बाबा नहीं पाल सकते। ते जमीन ते अजाब ना आए तो होर होए की। बाहर दे मुल्कां दे अंदर उन्हां नूं पता ही कोई नहीं यूरोप के अंदर मेरा प्यो किहड़ा है, उन्हां नूं तो पता ही नहीं ना, किसी नूं कोई पता नहीं मेरा प्यो किहड़ा है। तुहानू अल्लाह ने माँ बाप की नेमत नाल नवाजिया और इस्लाम की बड़ी अजीम नेमत दी है। अल्लाह का शुक्र अदा करया करो, अल्लाह ने तुहानू इस्लाम दिता है और रिश्ते दिते ने, भैणां दित्तियां ने, भरा दिते ने, मापे दिते ने, अजीजो अकारब दिते ने। अल्लाह ने तुहानू एक घर दे अंदर पैदा फरमाया है। इस बुढ़िया नू बुढ़िया की खिदमत कर, अगर चाहना बुढ़ापे च मेरी औलाद मेरी खिदमत करे, फिर अपने बुढ़े माँ बाप की खिदमत कर। मैं दी नस कुरान चो पेश करना। पूरी जिंदगी हजरत इब्राहिम ने मुशरक प्यो नू अब्बा जी आख्या कि नहीं? दसो, या आबादी या आबादी या आबादी। प्यो ने क्या पुत्र रहा ऐ बुत चुक टोकरा ते उथे वेच के आ ते ना नहीं कीती। ठीक है अब्बा जी। एक बुत दियां लत्तां नू रसा पा लिया ते टोकरा सिर ते चुक लिया। गली गली होका देवे इब्राहिम रबाना, ओए ले लो ठाकर जिस जहन्नम जाना। टोकरा वेला करके को बोता उधर नाले च वगाए, को उधर सुटे ते लिया के टोकरा वेला करके बाप नू दे दिता। अब्बा भी राजी हो गए, गल नहीं मोड़ी। हुण मुशरक प्यो नू अब्बा जी आख्या जी, उन्हें क्या ना ला अर्जुमन्नक वहजुरनी मलिया, ओए पुत्र मेरे इलावां दी तौहीन करन तो बाद ना आया, मैं तेनू पत्थर मार मार के रजम कर देंगा। नौजवानों, नबी इब्राहिम जोश नहीं आए तो पता क्या आंदे ने? काला सलामुन अलैक साअस्तगफिरु लका रब्बी, मैं तेरे वास्ते अब्बा जी बख्शिश ही मंगांगा, सलामती होए तेरे वास्ते बख्शिश ही मंगांगा। हुण बुढ़े प्यो दी जिंदगी गुजार दी। अब्बा जी कहंदे आ ओ जड मुशरक प्यो है, बुत घर करके वेचदा ते जदों 90 साल दी उम्र होई, बीवियां 2 ने ते हाथ चुके ने, आंदे ने रब्बे हबली मिनस सालिहीन, अल्लाह पुत्र दे दे। ते अगो जवाब आया, सुन लो जवाब किया है, फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम। और मुशरक प्यो दा अदब करन वालिया, मुशरक प्यो दी खिदमत करन वालिया, हुण तेनू मैं पुत्र देंगा, इन्ना हलीम होएगा ट्रक लंघ जाए तो सी ना करे। इन्ना इब्राहीमा ला अव्वाहुन हलीम, तू छुरी फेरन चली में तो गले ते छुरी फरान चली। छुरी भी फेरेगा सी नहीं करेगा। और जेड़ा प्योवां दी खिदमत करदा रब ओनू पुत्र इस्माइल वर्गे देंदा है। याद रखो। तो फिर एक वक्त आया ना, फलम्मा बलग माअहु साया क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फिल मनामे अन्नी अज़बहुक फंज़ुर माज़ा तरा क़ाल या अबति फ़अल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन। पुत्र 3 दिन होए ने मैनू ख्वाब आया, मैं तेनू अल्लाह दे राह च ज़िबा पिया करना वा, ते नहीं क्या मैं सोच के दसा। ये आखे भैया गल्लां बाहरों जरा बंद करो यार, की करदे हो? गल्लां बाहरों बंद करो, भावें गली च। मैं अंदर कुरान पढ़ लिया, तुसीं गल्लां करन दे यार। कोई बंदे नू कोई थोड़ी बहुती होनी चाहिए समझ। कुरान जेडे नो काफर रौला पाते, मुसलमानों का काम नहीं करो, जलसा सुनना है। सिर्फ 2-4 मिनट कटो, मैं बात मुकान लगा। तवज्जो फरमाया, मेरे बेटे मैं 3 दिन होए ने ख्वाब आई है, तेनू अल्लाह दे राह च ज़िबा पिया करना वा। पुत्र ने ये नहीं किया अब्बा जी कल मेरे नाल गल करया सोच के दसा ना, या अबति फ़अल मा तुमर, अब्बा जी जिवें अल्लाह ने कहा उवें कर गुजरो।
इथे ना ही कोई नहीं। छुरी ले लईए, रस्सा ले लिया, बिना नू टुर पे ते आमने सामने पुत्र बाप ते बेटा खड़े ने। ते बेटा की आंदा अबू जी छुरी उथे तेज कर लो, तुसी बुढ़े हो, तुसी फेरोगे मेरा गला कटिया ना जाए या मैनू तकलीफ होवे। छुरी नू तेज कीता, पत्थर दी शान ते थर थर कंबदे सी फरिश्ते आसमान ते। किवें बाप छुरी फेरू पुत्र दी जान ते, भला तरस आवेगा के नाई। फरिश्ते आंदे ने अल्लाह ये की करान लगा, इल्मे गैब फरिश्तियां नू भी की होना ते पता नबी इब्राहिम नू भी नहीं, अजे ने एदा लू भी नहीं कटिया जाना ते इस्माइल नू भी नहीं पता कि मेरे गले ते छुरी चलनी नहीं। अगर नबी नू इल्मे गैब सी ते छुरी ने गला नहीं कटना, फिर इम्तिहान कादा है? ते जे इस्माइल नू पता सी मेरा गला नहीं कटिया जाना, फिर प्यो दा अदब कादा है? ना फरिश्तियां नू पता है, ना नबी नू पता है, ना नबी दे बेटे नबी नू पता है। पहली वसीयत इस्माइल फरमाई, छुरी नू तेज कर लो खलील इलाही, तुसी कमजोर मता वड्डे ना काई, होवे तकलीफ मेरे ताई। दूजी वसीयत बनो लत्ता बाहां भी मेरियां, जिबा दे वेले तरफा चार चुफेरियां, खून ना पै जाए उत्ते चादरां तेरियां, होवां बे अदबां विचों नाई। तीजी वसीयत थोड़ी उम्र वडेरी है, थोड़े हथी हुण मौत आमनी मेरी है, सबर कमायो रखियो वड्डी दलेरी है, सबर बगैर चारा नहीं। पंजवी वसीयत हजरत भुल ना जावना, मेरा सलाम मेरी मां नू पुचावना, आन के छेती तुर चलिया परौना, खिदमत दा मौका मिलिया नहीं। छेवीं वसीयत मेरे हानी मेरे नाल सन खेल दे, फिर दे सा कट्ठे जिवें फुल ने रवेल दे, आन गए घर साडे टैल दे, तकलीफ होवेगी अम्मा ताई। सतवीं वसीयत जे पुछन बच्चा किथे गवाया ही, आखियो मैं ओदे कोल छड़ आया ही, जो तेथों ते मेथों चंगा रखेगा साया ही, जाया करेगा हरगज नहीं। हजरत इब्राहिम ने लटाया, छुरी चलानी शुरू कर दी है, छुरी कट दी नहीं। छुरी कट दी क्यों नहीं? छुरी आंदी है खलील तेरी मन्ना के रब्बे जलील दी मन्ना। खलील चाहता है गला कट जाए, जलील चाहता है मैं लू भी कटन नहीं देना। अल्लाह क्यों नहीं छुरी कट दी? फरमाया मेरे खलील मैं इस्माइल दी पुछ दे विचों आमिना दा लाल मुहम्मद पैदा करना है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। देखो फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिल जबीन वनादैनाहु अय्या इब्राहीम कद सद्दक़्ता रुया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम वतरकना अलैहि फिल आखिरीन सलामुन अला इब्राहीम। फरमाया मेरे खलील तुसा मेरी गल मनन वाली अखीर कर छड़ी ते मैं हुण तुहानू सिला की दिता है क़यामत तक जिन्नियां कुर्बानियां होणगियां ना तुहानू बराबर दा सवाब मिलदा रहेगा। ते इस्माइल ने तुहाडा अदब करन वाली अखीर कर छड़ी गल मनन वाली ते उन्हें प्यो दी खिदमत और गल मनन वाली अखीर की, उन्होंने सिला की दिता है
میں نبوت بنی اسرائیل چو چک کے نا تیرے پتر دے خاندان چ لیا کے گو نبوت دا دروازہ ہی مار چھڑیا ہے. ہن قیامت آ سکتی ہے اسماعیل دے خاندان چو نبوت نہیں جا سکتی. ایسی لے اس واسطے جنہا بندہ چاہتا ہے نا میری عمر لمبی ہوئے رزق سے اضافہ ہوئے وہ بڑھے والدین دی خدمت کرے. یہ بہت بڑا ہتھیار جی. کئی ایڈے بد نصیب نے 2-3 سال ہو گئے ماں پیو نہ بول دے ہی نہیں. ایسے بھی ہے اجے صلہ رحمی کرن دے اندر پہلا نمبر تیرے بڑھے والدین دے. تینوں حیا نہیں آتی تو باپ نو تڑپانا ہے ماں نو تڑپانا ہے. پیو دے ذہن تے کی گزردی ہوگی جب تو انہوں بلاندا نہیں کی تیری کوئی عبادت قبول ہو جائے گی. چند زمینہ تو چند ٹگیاں تو پیو نو قتل کر دیں دے مار دیں دے ہزارہ واقعات تھوڑے سامنے. اس واسطے وہ بندہ بد نصیب ہے. امام سیرین رحمہ اللہ نا کوٹھے تے نہیں ہن چڑھ دے ہوندے. امام ابن تیمیہ بھی مکان دی چھاتے نہیں ہن چڑھ دے جدو ماں ویڑے چ بیٹھی ہوندی سی کہ میرے پیر ماں دے سر دے اتے آ جان گے تے انہاں لوکاں نو عظمتاں کنیاں مل گیا بول دے نہیں. اگلے دن ایک پروفیسر ہے دی ماں فوت ہو گئی. ان میں پوچھا میں کہا جی تھوڑی ماں تھوڑے نال رہندی سی تو دیاں چیخاں نکل گیا. کہنے لگا پسروری صاحب میری ماں میرے نال نہیں سی رہندی میں اپنی ماں نال رہندا سی. میں اپنی ماں نہ رہنا سی. کسی کے حصے میں مکان آیا کسی کے حصے میں دکان آئی. میں گھر میں سب سے چھوٹا تھا میرے حصے میں میری ماں آئی. ہن تے پیو ایک پتر دے کولوں دوجی یار پیسے مانگ لے آندا میں تیرا بہتا پتر ہاں دجے پتر نہیں ہونا کوئی منگیا کر. وہ تو کنا خوش نصیب ہے تیرے کو تیرا باپ پیسے مانگدا ہے دعائی واسطے مانگدا ہے بار بار منگے راضی ہو کے دے. وہ دے دل چو جڑی دعا نکلنی ہے نا نبی علیہ السلام نے فرمایا پوری کائنات دیاں دعاواں رد ہو سکتی ہیں تیرے بڑھے پیو دی دعا نو اللہ رد نہیں کر دے. جڑا تیرا باپ تیرے واسطے دعا کردا ہے نا تیرے ابے دی دعا نو اللہ رد نہیں کر دے. دنیا چ تیرا باپ ایسی ہستی ہے جدی دعا رد ہوندی نہیں. اور میں گل کہنا ہونا زندگی دے اندر ماں پیو دیاں دعاواں لئیاں ہون نہ بندے نے تے ماں پیو دنیا تو ٹر بھی جان جب تک بندہ زندہ رہندا ہے ماں پیو دیاں دعاواں کم کردیاں رہندیاں پر دعاواں لئیاں ہون تے پھر تے جے بد دعاواں لئیاں ہون بولو انشاءاللہ جنہ دے والدین ٹر گئے نے اللہ انہاں دی قبراں نو جنت دی کیاریاں بنا. ساڈے بھائی انس صاحب انہاں دے بھائی انہاں دے رفقا یہ کانفرنس کرواندے نے اللہ اس کانفرنس نو سارے دی نجات دا سبب بنائے. اور انشاءاللہ جنہ دے ماپے زندہ نے خدمت کران گے نا انشاءاللہ ہاں انہاں دا دل ٹھارنا ہے. ماں دے پیر دھو کے پیا کر مینوں پوچھ جدی ماں دا فون ڈیلی 2:30 تو 3 بجے ہوندا ہی رات ایک کوئی گل پوچھنی امی نے کتھے میں یوسف تے اس تو بعد میں کہ یوسف ہی نہیں آکھیا. جدوں دی ماں ٹر گئی ہے نا وہ اکبر بادشاہ دی ماں مر گئی سی نا تو انہوں کہ کیا اکبری رونا کیوں ہے اکبر کہنے لگے اس کمرے چو آواز ہوندی ہی اکبری پورا گل تے سن. انہیں کہا جی سارے اکبر آندے نے بادشاہ آندے نے لیکن اکبری کہنے والی کوئی ماں سی جڑی ٹر گئی ہے. ڈیلی 2-2:30 بجے فون ہونا ہے 2:30-3 بجے. میری امی نے تہجد ادو پڑھنی جدو پہلو منو فون کر لینا پتر کتھے میں کس جگہ امی اتھے ہاں گھر کنی دیر تک پہنچنے اتنی دیر تک. اچھا پھر اللہ تیرا حافظ ہے اللہ تیری حفاظت فرمائے. اے گل تے جدوں دی ماں ٹر گئی ہے کہ 2:30 بجے فون تے نہیں کیتا کبھی. اجے میریاں 2 بیویاں نے الحمدللہ بچے نے نوہاں نے میریاں لیکن کدی کسے فون نہیں کیتا کتھے ہو کتھے. 2 جگ اندر جے تو سکھ چاہنا دساں عمل میں کر تو کی لیا کر. جس حال اندر ماں ہووے راضی اسے حال اندر تو ہی جی لیا کر. اچھا بولنا ماں تو بول بیٹھی ماں سامنے لبانو سی لیا کر. جے تینوں سکون دی لوڑ ہووے پیر ماں دے تو کے پی لیا کر. جاواں صدقے میں ماں دے نامی اتوں
मां आखियां सीने च ठंड पैंदी जदों नाल मुहब्बत मां कहिए लगदा मूंह विच जिवें खंड पैंदी जेड़ा मां दा बेअदब होवे पसरूरी जेड़ा मां नू करे ना कंड यारो ओदी कदे भी भुजे नहीं कंड पैंदी जेड़ा मां दा बेअदब होवे पसरूरी ओनू दुआ जहाना च फंड पैंदी अल्लाह ताला माँ बाप दा खिदमत गुजार बनाए और सानू सारे अल्लाह तौहीद दी दौलत नाल माला माल अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाक मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला इबादिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब अल्लाहुम्मा इश्फ़ि मरज़ाना मरज़ल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात अल्लाह जिन्हें साडे अजीज़ व अकारब बहन भाई हस्पताल घरां च बीमार ने शिफावां अता फरमा अल्लाह जिन्हें दुनिया तो चले गए उन्हां दी बख्शिश फरमा अल्लाह साडे हालात ते रहम फरमा साडे गुनाहां नूं दरगुजर फरमा साडियां नेक तमन्ना आरज़ुआं पूरियां फरमा मेरे अल्लाह जो सुनिया सुनाया अल्लाह अमल दी तौफीक अता फरमा अल्लाह जिन्हां उलमा ने बयान किया अल्लाह उन्हां दियां जवानियां च बरकतां अता फरमा उलमा दा बयान करना अल्लाह कबूल फरमा अल्लाह मेरा बयान करना भी कबूल फरमा अल्लाह मेरे भाई अनस और उन्हां दे रुफाका दा प्रोग्राम करवाना कबूल फरमा अल्लाह भाई अनस दे रिज़्क कारोबार माल जान दे अंदर अल्लाह बरकत नाज़िल फरमा जिन्हें मेरे दोस्त अहबाब बुजुर्ग बच्चे तशरीफ ले आए मामा बहना बेटियां अल्लाह सब दा आना कबूल फरमा सब नू दुनिया आखरत दियां नेमतां नाल माला माल फरमा अल्लाह मेरे माई बाप चाचू दियां कबरां नू जन्नत दियां क्यारियां बना अल्लाह मेरे वालदैन दियां कबरां ते करोड़ां अरबा खरबा रहमतां नाज़िल फरमा रब्बना ग़फिरली वलिवालिदैया वलिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा अल्लाह मेरी अहलिया दी कबर नू जन्नत दी क्यारी बना अल्लाहुम्मा अदखिलहल जन्नतल फिरदौस व इज़ा मिन अज़ाबिल क़ब्र व मिन अज़ाबिन नार अल्लाह मेरे भाई अब्दुल हफीज़ साकब शहबाज दियां कबरां नू जन्नत दे बगीचे बना अल्लाह साडियां कमियां कुताइयां नू दरगुजर फरमा अल्लाह साडे गुनाहां नू मुआफ़ फरमा अल्लाह जितने मेरे दोस्त अहबाब बुजुर्ग बच्चे मामा बहना बेटियां आईयां अल्लाह इन्हां नू दुनिया आखरत दियां सारियां नेमतां नाल माला माल फरमा मेरे अल्लाह जितने मेरे अजीज़ो अकारब साडे रिश्तेदार शिरको बिदात दी दलदल च फस गए तौहीद व सुन्नत दी समझ अता फरमा।